اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آج کے درس کا آغاز سورہ القلم کی آیت نمبر 34 سے ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ آج کے درس میں ہماری کوشش اور خواہش ہوگی کہ اس صورت کے اختتام تک جو آیات ہیں ان کا ہم مطالعہ اور تفسیر اور تشریح انشاءاللہ کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جو واقعہ بیان کیا اس سے پیشتر آیات میں باغ والوں کا، اس کے اختتام پر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مکہ کے لوگ اس سے درس عبرت حاصل کرتے، لیکن حضرت انسان کی نیچر عجیب و غریب ہے، اور یہ ہر دور میں ہوا ہے کہ انسان سختیاں عذاب دیکھنے کے بعد کچھ انسان تو نرم پڑ جاتے ہیں، لیکن کچھ انسانوں کی سختی میں فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو یہی حال قریش کے اکثر سرداروں کا تھا۔ یہ آیات اور یہ واقعات سننے کے بعد ان کے اندر نرمی پیدا ہونی تھی، لیکن انہوں نے جواباً کیا کہا؟ جواباً انہوں نے یہ کہا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں سے کہ آپ تو قیامت کی بات کرتے ہیں، دیکھیں اللہ نے ہمیں دنیا میں نعمتوں سے نوازا ہے، ہمارے پاس خوشحال زندگی ہے، تمام وسائل ہمارے پاس ہیں، اور آپ تو سفر کر رہے ہیں، سڑ رہے ہیں، گل رہے ہیں دنیا میں بھی۔ اور پہلی بات تو یہ ہے کہ قیامت کے جیسی کوئی چیز واقعہ بھی نہیں ہوگی، ان کیس اگر آ بھی گئی تو وہاں بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ سے بہتر رکھے گا، اور آپ اسی حال میں رہیں گے جس حال میں دنیا میں۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اور اس وقت امت مسلمہ کی جو حالت ہے، کچھ لوگ تقریباً یہی فارمولہ استعمال کرتے ہیں مسلمانوں کی، کہ مسلمان اس وقت جس انحطاط کے اندر مبتلا ہیں، جن مسائل کے اندر مبتلا ہیں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ،
वो उनके दीन की वजह से है। और अगर वो दीन को छोड़ लें और उन कौमों का रवैया अख्तियार करें कि जो तरक्की याफ्ता है, तरक्की पजीर हैं, जिनके यहाँ जिंदगी की आसाइशें हैं, खुशहालियां हैं, जिनके मुआशरे के अंदर सुकून है, सिक्योरिटी है, अमन है, तो ये बातें मुसलमानों को आज के दौर के अंदर बतौर टांट जो है वो सुनाई जाती है। तो ये बात कुरैश के लोगों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम से कही, बहुत ही एतमाद के साथ, कि हम तो, अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर मेहरबानी है कि हम खुशहाल हैं, और ये खुशहाली हमें क़यामत में भी मिलेगी, और आप अल्लाह की तरफ से जो है खुशहाली से महरूम हैं, और आप क़यामत में भी आपका यही हाल हो। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके जवाब में फरमाया कि बेशक जो लोग मुत्तकीन लोग हैं, जो परहेजगार हैं, जिनके अंदर खौफ खुदा है। देखें यहाँ पर इन्ना लिल मुस्लिमीन नहीं कहा, इन्ना लिल मुमिनीन नहीं कहा, इन्ना लिल मुत्तकीन कहा है। मुसलमान और मोमिन तो जाएगा जन्नत में, लेकिन वो धुलाई के बाद, सफाई के बाद जाएगा। लेकिन जो मुत्तकीन हैं वो स्ट्रेट अवे जन्नत में जाएंगे। फरमाया बेशक मुत्तकीन के लिए अल्लाह के पास, उनके रब के पास क्या है? जन्नातिन नईम, ऐसी बागात, ऐसी जन्नतें हैं कि जिसके अंदर नेमत है। यानी बाज बागात तो ऐसे होते हैं ना कि वो सब्ज होते हैं, हरियाले होते हैं, उनका मंजर अच्छा होता है, दरख्तों के नीचे छाया होता है, लेकिन उनके यहाँ कोई फल नहीं होता है, कोई और चीज होती है कि इंसान की जिस्मानी नरिशमेंट भी हो। तो अल्लाह ने फरमाया जन्नात नईम, ऐसे बागात हैं कि जिसके अंदर नेमतें होंगी। फिर अल्लाह तबारक व ताला उनके इस फार्मूले का जवाब देते हैं जो उन्होंने कहा था मुसलमानों पर तंज करती हुई, अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन, क्या हम मुसलमानों को उसी तरह ट्रीट करेंगे जिस तरह मुजरिमीन को ट्रीट किया जाता है, क्रिमिनल्स जो हैं उनको ट्रीट किया जाता है? क्या मुसलमानों को भी इसी तरह हम उनके साथ बर्ताव करेंगे और उनके साथ सलूक करेंगे कि जिस तरह एक मुजरिम का सलूक होता है? ये सवाल अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, और इसके अंदर जवाब भी है, कानूनी तौर पर भी, अखलाकी तौर पर भी, और रूहानी तौर पर भी, कि अगर मुजरिम और जो लोग मुसलमान हैं, कानून की पाबंदी कर रहे हैं, हलाल हराम का ख्याल रख रहे हैं, अगर उन दोनों ने एक ही तरह ट्रीट होना है, तो फिर ये जो लोग हलाल हराम की तमीज कर रहे हैं, जो सुबह सहरी के वक्त उठते हैं, रात को मतलब है कि इशा की तरावी पढ़ते हैं देर तक, दिन को भूखे रहते हैं, फजर की नमाज के लिए उठते हैं, हज के लिए जाते हैं, वहाँ पैसे खर्च करते हैं, तकलीफें उठाते हैं, फिर तो ये बराबर हो गया। फिर तो उनके जो नेक काम है उनका कोई अजर तो न दुनिया में उनको मिलेगा, और जिस क़यामत पे वो यकीन रखते हैं अगर वहां भी नहीं मिलेगा, तो फिर तो वो बराबर हो गए। अल्लाह ताला सवाल कर रहे हैं, क्या हम मुजरिमों को और मुसलमानों को एक तरीके से ट्रीट करें? और उसके अंदर जवाब भी है कि नहीं, ऐसी बात नहीं। मा लकुम कैफ तहकुमून, ये जो तुमने बात कही ही है, इस तरह की जजमेंट जो तुमने पास की है, जो कंक्लूजन तुमने किया है, हुक्म जो जारी किया है, फैसला जो किया है, तुमने ऐसी बात क्यों की है? तुम्हारे पास क्या दलील है? तुम्हारे पास क्या सबूत है, एविडेंस है कि तुम ऐसी बात कर रहे हो? अम लकुम किताबुन फीहि तदरुसून, क्या तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से कोई किताब है, कोई रिटन डॉक्यूमेंट है जिसको तुम पढ़ते हो, और उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे साथ इस बात का वादा किया हो कि दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें खुशहाल रखेगा, आसाइशें देगा, और आखिरत में भी जो है तुम जो है इसी तरह की जिंदगी गुजारोगे? क्या तुम्हारे पास कोई ऐसी किताब है?
इन लकुम फीहि लमा तखय्यरून, अगर ऐसी बात है कि तुम्हारे पास कोई डॉक्यूमेंट है, कोई किताब है, रिटन एविडेंस है, तो फिर तो क्या होगा, उसमें तुमने जो चाहोगे तुम चूज करोगे। तुम्हारे पास तो बहुत बड़े चॉइसेस होंगे कि तुम जो चीज उसमें चाहो उसमें तुम इख्तियार कर सकते हो, अगर तुम्हारे पास वाकई अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कोई ऐसी किताब है। अम लकुम ऐमानुन अलैना बालिगतुन इला यौमिल क़ियामा। ऐमान कहते हैं कसम को, डॉक्यूमेंट को, आ, किसी ऐसे वसीके को कि जो दो पार्टियों के दरमियान हो और जिसके अंदर ऑथेंटिसिटी हो। तो क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा वसीका है, कोई ऐसा आ, अहद व पैमान है, कसम को भी कहते हैं कि एक अल्लाह की तरफ से कोई मुआहिदा है कि और वो मुआहिदा भी ऐसा है कि वो पहुंच रहा है क़यामत तक, यानी जो मुआहिदा तुम्हारे साथ किया गया है वो होगा क़यामत तक, वो मतलब है कि नाफिजुल अमल होगा और जारी होगा। इन्ना लकुम लमा तहकुमून, अगर तुम्हारे पास ऐसे कोई वसीका है तो फिर तो यह है कि तुम उसमें जो चाहो फैसला करो। तुम्हारे पास तो बहुत बड़ा चॉइस होगा कि जिस तरह का तुम फैसला करोगे वो तुम्हें उसका इख्तियार होगा। अल्लाह तबारक व ताला ये फरमाने के बाद उनसे पूछते हैं कि न तो किसी आसमानी किताब में ऐसा कोई जिक्र है, और न ही अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हारे साथ कोई मुआयदा की है, कोई कसम उठाई है कि ये बातें होगी। तो अल्लाह ने फरमाया सलहुम अय्युहुम बिज़ालिका ज़ईम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने फरमाया कि आप इनसे पूछें कि इस बात की गवाही और गारंटी कौन देता है। ज़ईम, ज़ईम के माने हैं रहनुमा के भी, लीडर के भी, और ज़ईम के माने भी हैं, ये भी है कि वो शख्स के जो किसी बात की कफालत देता है, किसी बात की जमानत देता है, और वो कहता है कि मेरे पास इस चीज का सबूत है कि इस शख्स ने इसको पैसे दिए थे, इसने इसके साथ इस तरह की जुबान की थी। तो अल्लाह ने पूछ रहा है कि अय रसूल से आप इससे पूछ लें कि ये जो दावा कर रहे हैं, इस दावे पर कौन ऐसा शख्स है कि जो इसकी गवाही देने के लिए तैयार हो, और इसको वो क्या कर रहा हो कि वो इसकी गारंटी देता हो कि हाँ ये बात हुई, इनके पास कोई इसका सबूत है। अम लहुम शुरकाउ फलयअतु बिशुरकाइहिम इन कानू सादिकीन, या उनके पास क्या है कि कोई इस काम के अंदर पार्टनर्स हैं, एसोसिएट्स हैं, या उनके कोई जो है वो गवाह हैं, तो फिर वो उन गवाहों को, उन सिफारिश करने वालों को लेके आए, इन कानून सादिकीन, अगर वो वाकई जो है वो सच्चे हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ये मुख्तलिफ किस्म के सबूत और एविडेंस उनसे मांग रहा है कि जो वो दावा कर रहे हैं। और ये जो दावा कर रहे थे ये उनका अपना एक गुमान था, एक फैब्रिकेटेड फेरी टेल थी। और ये मतलब है कि उन आ, असालीब में से एक उसलूब था कि जिससे वो मुसलमानों को मरूब करना चाहते थे, मुसलमानों को शिकस्त देना चाहते थे, और मुसलमानों के जो अकायद हैं उनको रिफ्यूट करना चाहते थे। तो ये एक साइकोलॉजिकली और सोशल उनकी ट्रिक थी मुसलमानों को नऊजुबिल्लाह नाकाम बनाने के लिए। अल्लाह तबारक व ताला ने उनसे तमाम जो एविडेंसेस हैं वो उनसे मांग लिए। फिर अल्लाह तबारक व ताला अब क़यामत का हाल बयान फरमा रहे हैं कि ये जो लोग कह रहे हैं कि क़यामत में ये बेहतर पोजीशन में होंगे, और नऊजुबिल्लाह मुसलमान जो हैं वो इसी पोजीशन में होंगे जिसमें दुनिया में है, तो अल्लाह अब उसका हाल बयान फरमाया कि क़यामत में क्या होगा। यौम युक्शफु अन साक़िन
वयुदऔन इलस्सुजूद फला यस्ततीऊन। क़यामत का दिन तो वो होगा कि जिस दिन साक कहते हैं पिंडली को, यानी जो हमारी पिंडली है इसको साक कहते हैं, और इसका जिक्र कुरान पाक में मुख्तलिफ मकामात पर हुआ है। उस दिन को याद करें कि जिस दिन पिंडली को नंगा किया जाएगा, पिंडली को एक्सपोज किया जाएगा, पिंडली को दिखाया जाएगा, और उनको बुलाया जाएगा किस लिए? कि अल्लाह के सामने सजदा करें। और फिर वो क्या होंगे कि वो सजदे की इस्तिताअत नहीं रखेंगे। अब ये जो लफ्ज है ये मुहावरतन इस्तेमाल हुआ है, लेकिन इसके बारे में एक हदीस भी है, और जो हदीस के इमाम बुखारी ने रिवायत की है, और वो क्या है, हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु से, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुना फरमाते हुए कि जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला अपनी पिंडली को खोलेगा, दिखाएगा, तो उस दिन हर जो मोमिन होगा, मर्द और औरत, वो उसके लिए सजदा करेंगे। और वो तमाम लोग जो दुनिया में अल्लाह के लिए दिखावे के लिए सजदा करते थे, या दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला के लिए सजदा नहीं करते थे, नमाज नहीं पढ़ते थे, तो उनकी पीठ जो है वो क्या हो जाएगी? वो चिपक जाएगी, और आगे वो सजदा रेज नहीं हो सकेंगे। तो पहली तो बात इसकी हम ये करते हैं कि क्या नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की पिंडली है? इसका मुख्तसर जवाब ये है कि अल्लाह व रसूलु आलम बिस्सवाब, कि जहां तक मुमासलत है इंसान के अंदर और अल्लाह के दरमियान, वो अल्लाह ने फरमाया वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह के साथ कोई बराबर और इक्वल नहीं हो सकता। तो ये जो हदीस पाक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तशरीह में बयान फरमाई है, इस हदीस पाक को बेहतर तौर पर अल्लाह के रसूल ही समझ सकते हैं, लेकिन मुफस्सिरीन कराम की अक्सरियत ने इसका मतलब मुहावरतन लिया है। और अरबी जुबान में जब इसको इस माने में इस्तेमाल किया जाता है तो दो तीन मीनिंग होते हैं। एक मीनिंग का मतलब ये होता है कि हकीकत वाज़ह हो जाए, जो ट्रूथ है वो एक्सपोज हो जाए। और दूसरा ये होता है कि जो वाकयात की जो शिद्दत है और सख्ती है वो जो है वो जाहिर हो जाए। तो यहाँ अक्सर मुफस्सिरीन इंक्लूडिंग सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि क़यामत की जो हौलनाकियां हैं वो हौलनाकियां इंसान के सामने खुलेंगी, और जब इंसान के सामने वो हौलनाकियां खुलेंगी तो अल्लाह तबारक व ताला अपने जलाल में हुक्म फरमाएगा तमाम मखलूकात को कि वो उसके सामने सजदा करें। और ये जो सजदे का हुक्म है, इस सजदे के हुक्म के अंदर आ, खरा और सच जो है और झूठ जो है वो तमाम के तमाम एक्सपोज हो जाएगा और क्लियर हो जाएगा। यानी उस वक्त दहशत की वजह से, खौफ की वजह से, जो लोग दुनिया में सजदा नहीं करते थे, जो दुनिया में अल्लाह को नहीं मानते थे, वो भी सजदा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ऐसा मोजिज़ा फरमाएगा कि जो लोग सिर्फ ईमान वाले थे, जो दुनिया में सजदा करते थे, अल्लाह को मानते थे, उसकी बातों को मानते थे, वो तो सजदा रेज हो जाएंगे। और जिन्होंने दुनिया में नहीं माना था वो सजदे से महरूम हो जाएंगे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो फरमाया है ना कि यौम युक्शफ़ु अन साकिन, कि जिस दिन आ, हालात जो है वो जाहिर हो जाएंगे, और क़यामत की सख्तियां जो है वो सामने आ जाएंगी, और लोगों से कहा जाएगा कि अल्लाह के सामने सजदा करो, और सजदा नहीं कर सकेंगे। खाशिअतन अबसारुहुम, और खौफ का और दहशत का ये आलम होगा
کہ ان کی جو نگاہیں ہیں، ان کی آنکھیں وہ جھکی ہوں، اور انسان کی آنکھیں جب جھکی ہوتی ہیں تو بیسیکلی دو تین وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہوتی ہے کہ آپ جن کے سامنے ہیں ان کا احترام کرتے ہیں، ان کے ساتھ آئی ٹو آئی آپ ملانا نہیں چاہتے ہیں، اور یہ اکثر صحابہ کرام کا حال تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب ہوتے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آنکھیں نہیں ملاتے تھے، ادب کی وجہ سے اور ہیبت کی وجہ سے۔ ہاں، ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے کہ وہ اللہ کے رسول کے ساتھ آنکھیں ملا کر جو ہے وہ باتیں جو ہے ان کا طریقہ تھا، کیونکہ ان کی جو تھی وہ قوت ایمانی مضبوط تھی۔ اور ایک صحابی کہتے ہیں کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ بیان کروں تو میں نہیں بیان کر سکتا، کیونکہ میں آپ کو نہیں دیکھتا تھا، اپنی نگاہیں میں نیچے رکھتا تھا ادب اور احترام کی وجہ سے۔ تو یہاں پر جو فرمایا نا کہ ان کی نگاہیں نیچی ہوں گی، یہاں نگاہیں نیچے ہونے کی دوسری وجہ یہ ہے کہ انسان شرمندہ ہو، انسان گلٹی فیل کر رہا ہو، اور انسان کے اندر احساس ہو جرم کا، تو پھر اس کی نگاہیں نیچے ہوتی ہیں۔ یا اس کا ذکر ہے خاشعتن ابصارہم، ان کی نگاہیں نیچے ہوں گی، اور ترحقہم ذلہ، اور ذلت اور رسوائی ان کو کور کر لے گی، ان کو ڈھانپ لے گی، یہ تو ان کی حالت ہوگی۔ وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون، دنیا میں ان کو سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا اور وہ ٹھیک ٹھاک ہوتے تھے، اور وہاں پر وہ انکار کرتے تھے، اور اب جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ اس کے قابل جو ہے وہ نہیں ہو۔ فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث سنستدرجهم من حیث لا يعلمون۔ اے رسول، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، لیو می الون، آپ مجھے ان کے لیے چھوڑ دیں، مجھے اور ان کو چھوڑ دیں، میں ان کے ساتھ ٹریٹ کروں گا، میں ان کے ساتھ ڈیل کروں گا، آپ اس کی وری نہ کریں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، جو وہ لوگ ریمارکس ایسے دیتے تھے کہ جن سے آپ کے قلب اطہر پر اثر پڑتا تھا اور مسلمانوں کو بھی تکلیف پہنچتی تھی، تو اللہ نے فرمایا فذرنی، آپ مجھے چھوڑ دیں۔ ومن یکذب بہذا الحدیث، اور وہ شخص جو اس حدیث، یہ دیکھیں حدیث تو ہم اپلائی کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر اور آپ کی سیرت پر، لیکن حدیث سے یہاں مراد ہے یہ کلام، یعنی اللہ کا یہ جو کلام ہے، جو لوگ اس کو جھٹلا رہے ہیں مجھے اور ان کو آپ چھوڑ دیں۔ سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، سنستدرجہم آپ نے اردو میں سنا ہوگا تدریج، بتدریج، گریجولی، تو اس کے دو میننگ ہے۔ سنستدرجہم کہ ہم آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ ان کو کیا کریں گے، ان کو اس گمراہی کے اندر جو ہے مبتلا رکھیں گے، اور پھر ایک سٹیج پہ آ کے ہم ان کو اس کی گمراہی اور گناہ کا ہم جو ہے ان کو اس کے انجام سے دوچارہ کریں گے۔ اور یہ جو ایک ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے معجزہ، ایک ہوتا ہے کرامت، ایک ہوتا ہے استدراج۔ معجزہ جو انبیاء کرام سے صادر ہو، کرامت جو اولیاء سے، اللہ کے نیک بندوں سے صادر ہو، اور استدراج وہ ہوتا ہے کہ جو لوگ گناہ کے اندر مبتلا ہوتے ہیں اور گناہ میں مبتلا ہونے کے باوجود شیطان کی مکاریوں کی وجہ سے اور شیطان کے جو ایجنٹ ہیں ان کی مکاریوں کی وجہ سے وہ اپنی خوشحالی کے اندر جو ہے وہ بڑھتے جاتے ہیں اور گناہوں پر گناہ کرتے جاتے ہیں، لیکن ان کو گناہوں کی سزا کے باوجود بلکہ بجائے ان کو انعامات جو ہیں ملتے جاتے ہیں، آسائشیں ملتے جاتے ہیں، تو وہ کیا اسیوم کرتے ہیں کہ وی آر آن دا رائٹ پاتھ۔ یہ دیکھ لیں قرآن پاک ایک بہت بڑی حقیقت کو یہاں پر منکشف فرما رہا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ انسان، وہ معاشرے کہ جس کے اندر گناہ ہو رہے ہوں اور ان کو دنیا کی نعمتیں میسر ہوں، ان کی پکڑ دھکڑ نہ ہو، ان کے اوپر عذاب نہ آ رہا ہو،
ज़रूरी नहीं है कि अल्लाह उनसे राज़ी है। ये हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला उनसे इतना नाराज़ है कि उनको हिदायत की भी मोहलत नहीं दे रहा है। यानी एक इंसान मुसलमान भी अगर गुनाहों पर मुब्तला है और उसके अंदर उसके पास खुशहाली है और उसको इस बात की फ़िक्र भी नहीं है कि मैं गुनाह कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह उससे राज़ी नहीं है। बल्कि अल्लाह यहाँ तक नाराज़ हो चुका है कि अल्लाह उसे तौबा की और हिदायत की तौफ़ीक नहीं दे रहा है कि वो अपनी इस्लाह करें, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है और अब वक़्त का इंतज़ार है कि जब वक़्त आएगा तो अल्लाह तबारक व तआला उनको पकड़ेगा और जब अल्लाह उनको पकड़ेगा तो उनको कोई छुड़ाने वाला नहीं होगा। तो ये जो लफ्ज़ है इस्तिद्राज का मतलब है कि एक तो ग्रेजुअली थिंग्स हैपन और दूसरा इस्तिद्राज का मतलब ये है कि लोग गुनाह भी कर रहे हों और गुनाह के बावजूद आसाइशें भी मिले हों और वो अस्यूम ये करें कि वी आर ऑन द राइट ट्रैक, वो असल में इस्तिद्राज होता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि और उनको फिर अल्लाह ताला इस तरह पकड़ेगा अजाब में कि उनको इस बात का शऊर भी नहीं होगा कि हमें किस बात की सजा मिल रही है। व उमली लहुम इन्न कैदी मतीन। देखिए इसके मुकाबले में जो अल्लाह के बंदे हैं, जो मुत्तकीन हैं, वो नेकी करने के बावजूद भी इस्तिगफार करते हैं। और मुत्तकीन की एक कंडीशन क्या बताई गई कि वो सहरी के वक्त फजर के वक्त वो क्या करते हैं कि वो अल्लाह से इस्तिगफार करते हैं। तो ये फजर का जो वक्त है ये बहुत मुबारक वक्त है अल्लाह के जिक्र का और ख़ास तौर पर अल्लाह के इस्तिगफार का भी उसके अंदर हमें करना चाहिए तस्बीह के साथ साथ। फिर अल्लाह ने क्या फरमाया, व उमली लहुम इन कैदी मतीन। उमली लहुम, मैं उनको ढील देता हूँ। इन कैदी मतीन, बेशक मेरी जो तदबीर है, मेरी जो प्लानिंग है वो सॉलिड है। यानी मैंने जो प्लानिंग की है कि उनको मैं ढील देता हूँ और वो ढील को समझते हैं कि अल्लाह हमसे राजी है, हम लोग सही है, तो उन्हें जो है अल्लाह तबारक व ताला ने उस हाल में रखा है उनकी सरकशी की वजह से और सरकशी पर इसरार की वजह से कि अल्लाह ताला ने उनसे इस्लाह का जो मतलब है कि उम्मीद होती है तौबा की, वो भी अल्लाह ताला ने उनसे उनको महरूम कर दिया है। तो अल्लाह ताला हमें इस कैफ़ियत से बचाए। अल्लाह ताला हर वक़्त हमें अपनी हिदायत में और अपनी तवज्जो में रखे। हमें तौबा और इस्तिग़फ़ार और रुजू की अल्लाह ताला जो है वो तौफ़ीक अता फ़रमाए और सलाहियत जो है हमें उसकी अता फ़रमाए। अम तसअलुहुम अजरन, वो तमाम बातें बयान करने के बाद अब दूसरी बात क्या कर रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला, अम तसअलुहुम अजरन, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप उनसे किसी रिवॉर्ड का सवाल कर रहे हैं कि आप उनसे पूछ रहे हैं कि मुझे मेरी जो दावत है इसके जवाब में ये मुझे मुआवजा दो, ये मुझे कंपनसेशन दो। तो फहुम में मगरम मुस्कलून, मगरम कहते हैं बोझ को, गरामत यानी जो ड्यू दिया जाता है रैंसम वगैरह, मुस्कलून और ये सिकल से है जिसको हम बोझ कहते हैं। फहुम मुस्कलून, so they feel burdened कि आप उनसे कोई चीज मांग रहे हैं इसके मुकाबले में अपनी दावत के लिए कुछ सिले में कुछ मांग रहे हैं तो फिर वो ये कहें कि जी ये हमारे ऊपर एक बर्डन है। आप तो उनसे कुछ नहीं मांग रहे हैं, आप तो सिर्फ उनसे ये कह रहे हैं कि मेरी दावत को कबूल कर लो। अम इंदहुमुल गैब फहुम यक्तुबून, क्या उनके पास को गैब का इल्म है कि वो ये बातें फिर उसको लिखते हैं और लोगों को सुनाते हैं। उनके पास जो गैब का इल्म था वो वही था कि जो उनके जो मतलब है कि किस्मत का हाल बताने वाले थे, वो अपने जो जिन्नात वकील होते थे उनके थ्रू से कोई बातें इधर उधर की बना के उनको बताते थे और उस पर वो कयास आराई करते थे। तो फरमाया क्या उनके पास वो गैब का इल्म है कि वो उसको लिख रहे हैं? ऐसी तो कोई बात नहीं है। फिर फरमाया ये तमाम बातें डायलॉग पूरा करने के बाद अब आखिर की सूरत के आखिरी हिस्से में अल्लाह तबारक व तआला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक जो है वो नसीहत फरमा रहे हैं कि आपका रवैया जो है क्या होना चाहिए। फस्बिर,
ایک بات کہہ دی بس، ان تمام کے جو ٹانٹس تھے اور ان کی تکلیف دہ جو باتیں تھی، پرسیکیوشن تھے، سوشل بائیکاٹ تھا، مسلمانوں کا فزیکل ٹارچر ان کا، اس تمام کے بارے میں جواب میں اللہ تعالیٰ نے ایک ہتھیار عطا فرمایا جو بہت بڑا ہتھیار ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو اور امت کو تعلیم بھی دی کہ وہ صبر اختیار کریں، اور ہم روزے میں اس کی پریکٹس کرتے ہیں بس۔ کاش کہ ہم جو پریکٹس روزے میں کرتے ہیں صبر کی، ہم روزے کے بعد بھی اس کی کر سکیں۔ فرمایا فصبر، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صبر کا مظاہرہ کریں، لحکم ربک، اپنے رب کے جو فرمان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ارشادات ہیں، ان کے لیے آپ صبر کا مظاہرہ کریں، آپ جلدی مت کریں، اور صبر کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے وقت پر اپنی ثوابدید کے مطابق، اپنی حکمت کے مطابق اس کا جواب دے گا۔ اور ایک مثال دی اللہ تعالیٰ نے، وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ، صاحب الحوت، یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کس طرح پیارے طریقے سے یونس علیہ السلام کا ذکر فرمایا، یونس علیہ السلام کا نام نہیں لیا، لیکن صاحب الحوت پوری دنیا میں، دنیا کی تاریخ میں صرف ایک ہی ہے، مچھلی والے، جی، ویل، کہ جس کے شکم میں یونس علیہ السلام جو ہے وہ چلے گئے تھے، اور وہاں کچھ عرصہ آپ نے گزارا تھا، آپ کے اندر، اس کے پیٹ کے اندر کے جو مشاہدات تھے، وہ تمام کی تمام باتیں، اور پھر آپ نے وہاں تسبیح پڑھی، تو یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کو وارننگ دی کہ اگر میری بات نہیں مانو گے تو اللہ کا عذاب آئے گا، اور انہوں نے اس کا انتظار نہیں کیا، اور وہ ناراضگی میں، غصے میں چلے گئے، اور بعد میں قوم کو احساس ہوا تو انہوں نے باہر نکل کر رونا دھونا شروع کیا، اللہ سے معافی مانگی، اور انہوں نے افسوس کا اظہار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کو قبول کر لیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کا جو معاملہ تھا، اس عمل پر اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو تنبیہ فرمائی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ حکم کیا فرما رہے ہیں کہ آپ صبر کا مظاہرہ کریں، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو، اذ نادا وہو مکذوب، جب انہوں نے اپنی قوم کو کال دی، قوم کو سمن کیا، پکارا، ان کو بلایا کہ میری دعوت کو قبول کرو، اور انہوں نے دعوت کو قبول کرنے میں دیر کر دی، وہو مکذوب، کاف، زوا اور میم، یہ ہوتے ہیں غصے کو مظاہرہ کرنا، غصے کو کنٹرول بھی کرنا ہوتا ہے، لیکن مخزوم چونکہ مفعول ہے، تو والکاظمین الغیظ جو قرآن میں آیا ہے، وہ لوگ ہیں جو غصے کو کنٹرول کرتے ہیں، غصے کو پیتے ہیں، اور مخزوم جو مفعول ہے وہ پیسو ٹینس میں ہے، تو اس کا معنی ہے کہ جو غصے کے اثر کے اندر تھے، یعنی یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کی طرف سے رسپانس جب نہیں ملا، تو آپ نے غصے کا اظہار کیا، اور غصے کا اظہار کر کے آپ ان کو چھوڑ کر چلے گئے کہ کہیں عذاب نہ آ جائے تو کم از کم میں اپنی جان تو بچا لوں۔ پھر کیا ہوا، لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وهو مذموم، یونس علیہ السلام کا جو قصہ ہے وہ قرآن پاک میں مذکور ہوا ہے، اور کیا ہوا ان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا۔ اللہ یہاں کیا بیان فرما رہا ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ان کے شامل حال نہ ہوتی، تدارک کرتے ہیں نا ہم لوگ، کہتے ہیں کہ چیز کا تدارک کریں، کہ آپ سے کچھ کوئی غلطی ہو گئی ہے، تو اس کو ریکٹیفائی کیسے کرتے ہیں، اس کو آپ اس کا تدارک کیسے کرتے ہیں کہ اس کے اندر جو خامیاں ان کو دور کرنے کے لیے، اللہ فرماتا ہے لولا ان تدارکہ، اگر ان کو اللہ کی نعمت ان کے شامل حال نہ ہوتی تو کیا ہوتا، لنبذ بالعراء، تو مچھلی ایک نہ ایک دن ان کو باہر پھینک دیتی، عرا کہتے ہیں اوپن سپیس، سمندر سے باہر، عرا جو ہے اس کو اوپن کو کہتے ہیں، وہ ہوا مذموم، اور وہ اس حال میں ہوتے
کہ جس کے اندر ناپسندیدگی ہوتی ہے، جس کے اندر ندامت ہوتی ہے، لولا کنڈیشن لگائی، اگر ایسی بات نہ ہوتی تو کیا ہوا؟ فاجتباہ ربہ فجعلہ من الصالحین، اللہ تبارک و تعالی فاجتباہ، اللہ نے ان کو چن لیا، منتخب کر لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اپنی توجہ جو ہے وہ مبذول فرمائی۔ اور دیکھیں عجیب معجزہ ہوا یونس علیہ السلام کے ساتھ، کہ یونس علیہ السلام کو یہ مچھلی نے جب اپنے پیٹ میں لے گئی تو اس کو خوب ان کو سیر کرائی، اور مچھلی کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ نے ان کے گوشت کو ٹچ نہیں کرنا ہے، ان کی ہڈیوں کو نہیں توڑنا ہے، ان کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچانا، یہ آپ کے پاس ایک امانت ہے۔ تو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ کے اندر آوازیں سنی۔ آوازیں کس کی تھیں؟ کہ مختلف مخلوقات، جانور، کیڑے مکوڑے، سمندر جو ہیں وہ اللہ کی تسبیح کر رہے تھے، اور یونس علیہ السلام اندھیروں کے اندر ہے، رات کا اندھیرا ہے، سمندر کا اندھیرا ہے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، اور وہاں پر یونس علیہ السلام جب تسبیح سنتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت۔ اور یہ کتنی خوبصورتی کی بات ہے کہ پوری کائنات اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے، اور حضرت انسان جو ہے ان کے ساتھ وہ بھی مل جائے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو گلوری ہے، اس کی یہ سیلیبریشن ہے اور اس کی ایکنالجمنٹ ہے۔ تو یونس علیہ السلام یہ معجزہ تھا۔ ہمیں تو اس بات کی صلاحیت نہیں ہے، قدرت نہیں ہے کہ ہم مخلوق کی جو تسبیح ہے اس کو سن سکیں یا محسوس کر سکیں، لیکن اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کے لیے یہ معجزہ فرمایا کہ جو مخلوقات کی تسبیح تھی انہوں نے سنی، اور انہوں نے بھی یہ کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک۔ تو اللہ اس کی طرف اشارہ فرماتا ہے، لولا نعمت تدارکہ نعمت من ربہ، کہ اگر اللہ کی طرف سے ان کو توفیق نہ ہوتی تسبیح کی تو ان کا حال کیا ہوتا۔ تو مسلمان کو اللہ تعالیٰ اگر توفیق دیتے ہیں عبادت کی، نماز کی، روزے کی، صدقہ خیرات کی، نیک کام کی، تو یہ بھی اللہ کی توفیق ہے۔ اور کتنے انسان ہیں، کتنے مسلمان ہیں جو ان چیزوں سے جو ہے وہ محروم ہیں، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت انسان کو ملے تو انسان کو مزید جھکنا چاہیے اللہ کے سامنے، سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان کو برگزیدہ بندوں میں بنا لیا، پھر اللہ تعالیٰ انہوں نے دعوت دی، اور پھر 1 لاکھ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ مسلمان ہوئی حضرت یونس علیہ السلام کی دعوت پر۔ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ۔ اور جو لوگ کے کافر ہیں وہ کوشش کرتے ہیں، اگرچہ وہ کوشش کرتے ہیں، لَيُزْلِقُونَكَ، یہ زلق یزلقو کے معنی ہیں کسی کو، ہم تو ویسے تو کہتے ہیں نا آنکھ مارنا، لیکن یہاں سے مراد یہ ہے کہ کسی کو نظر بد سے دیکھنا، اور یہ نظر بد جو ہے یہ حق ہے۔ بلکہ مفسرین میں سے ایک تفسیر میں پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے ایک قبیلے کے اندر لوگ تھے کہ ان کی جو نظر بد تھی وہ ٹھگ سے لگتی تھی ویسے، اور انہوں نے کچھ لوگوں کو یہ اسائنمنٹ دیا کہ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آپ نظر بد لگائیں، تاکہ ان کے اوپر نظر بد لگے گی تو جس انسان کے اوپر نظر بد لگ جاتی ہے اس کو بہت ساری تکلیفیں ہوتی ہیں، اور پھر یہ ہے کہ بھی اس کے لیے رقیہ ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ صبح حضرت حسن اور حسین علیہ السلام کو جو ہے وہ رقیہ پڑھ کے سناتے تھے، جو ابراہیم علیہ السلام پڑھتے تھے اپنے بچوں کے لیے۔ تو
मैं देखता हूँ कि मैं आपको वो दिखा सकता हूँ। वो रुकिया मैं पढ़ के सुना सकता हूँ। वो फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो रुकिया पढ़ते थे हजरत हसन और हुसैन के ऊपर, और फरमाते थे इन अबाकुम कान युअव्विदु बिहिमा इस्माइल व इसहाक। इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम के ऊपर ये रुकिया पढ़ते थे। वो क्या था? अऊदु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्li शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्li ऐनिन लाम। इसके शनाक शैतान से भी पनाह ली गई है, और अल्लाह तबारक व ताला से जो आंख नजर बद है उससे भी जो है वो पनाह ली गई है। तो अगर आप लोगों से हो सके तो सुबह उठते वक्त अपने लिए भी ये रुकिया इस्तेमाल करें, अपने घर वालों के लिए भी इस्तेमाल करें। वो क्या है? अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्li शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्li ऐनिन लाम्मा। तो ये रुकिया इंशाल्लाह मैं फॉरवर्ड कर दूंगा। तो उन्होंने कोशिश की कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर बद से दो चार करें, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बचाने वाला है। लम्मा समिअ जिक्र, जब वो कुरान को सुनते थे, वाज नसीहत को, तो वो कहते थे कि इनके ऊपर नजर बद लगाओ, उसका जादू लगाओ। वो यकूलून इन्नहु लमजनून, और वो क्या कहते थे? नऊज़ बिल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जिन्नात का असर है, वो जो है मेंटल है, और उनके ऊपर साया है, उनके ऊपर आसेब का असर है। वमा हुआ इल्ला जिक्रुल लिल आलमीन। और ये जो माँ हुआ है इसके अंदर दो तावीलें हैं। एक तो ये है कि जो जिक्र है, ये जो जिक्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुना रहे हैं कुरान, ये जो है क्या है? ये तमाम जहानों के लिए नसीहत। और दूसरी इंटरप्रिटेशन ये की जाती है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बजाते खुद एक रिमाइंडर है, एक नसीहत है तमाम कायनात के लिए। तो ये आयत नंबर 52 है, और इसके ऊपर जो है हम कंक्लूड करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि आज के दर्स में हमने सूरा अल कलम की जो आखिरी आयत हैं उनका मुताला किया है, और उनमें जो हमने तफसील देखी है, अल्लाह हमें उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस माह मुबारक में हमारी इबादत को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमें मज़ीद इबादत की, अपनी इताअत की तौफीक अता फरमाए। आप में से जो लोग सदका व खैरात कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपके सदकात को, खैरात को जो है कबूल फरमाए। और हमारे यहाँ जो भाई बहन बुजुर्ग बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए। और जो हमारे मरहूमीन हैं, अल्लाह ताला उनको उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और ख़ास तौर पर हमारे मज़लूमीन फ़लस्तीन के जो भाई हैं, अल्लाह ताला उनके लिए कोई राह निजात है वो निकाले, और अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, अल्लाह उनको आज़ादी अता फरमाए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।